बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद अयूब कौम तनोली है और ये छम बीड़ उगी दरबंस के इलाके के रहने वाले हैं और इस वक्त सोशल मीडिया पर एक बड़ी खबर गर्दिश कर रही है कि जी कोयटा में बरखान कबीले का एक वाक़या रुनवा हुआ और लोग सबकी तवज्जो उन पर है। लेकिन इस तरह के कई वाक़यात हमारे इर्द गिर्द, हमारे इलाके, हमारे हज़ारा के BK में भी आए रोज़ रुनवा होते हैं जिन पर कोई तवज्जो नहीं देता। आज इन्होंने एक पॉइंट आउट किया है कि मेरा बेटा 2 साल कबल मुझसे जुदा हुआ है और जुदा करने वाले इनके करीबी रिश्तेदार हैं। वो उसूल रोज़गार के सिलसिले में कराची में था, वहाँ से इनके किसी रिश्तेदार ने उनको बिला फुसला कर मानसर लाया गया और यहाँ पर उन्होंने अपनी किसी के साथ निकाह करवाया, फिर उसके बाद उसको गायब कर दिया। ये दुख भरी दास्तान है और उसकी बाजियाबी के लिए इन्होंने मुख्तलिफ फोरम्स पे सदा बुलंद की और पुलिस ने इन ही पर दबाव डाला और इन्हें इसकी सज़ा भी दी कि वो 18-20 दिन की जेल यात्रा के बाद जब दोबारा वापस आए तो फिर इन्होंने अदालत से रजू किया कि खुदारा मेरे बेटे को ज़िंदा या मुर्दा मुझसे मिलाया जाए कि मैंने रसूल रोज़गार के लिए कराची भेजा था। मुझे ये भी नहीं मालूम कि वो कराची में है या कराची से लाया गया है, लेकिन मुझे पुलिस राय से या रिश्तेदारों के ज़रिए इत्तला मिलती है कि उसको यहाँ बुलाया गया के बाद फिर उस अचानक लापता हो गया और उसकी बाजियाबी के लिए इन्होंने अदालत से रजू किया। अदालत ने हुक्म दिया थाना दरबंद पुलिस को कि जी FIR दर्ज करके इसके बेटे को जो है जिस हाल में भी है उसको बरामद किया जाए। उसके बाद फिर वो मुखालफिन चले गए हाई कोर्ट में, उस बरामदगी को चैलेंज किया। हाई कोर्ट ने मुतहद अदालत के फैसले को बरकरार रखा और इस तरह इनकी ये स्टोरी आज तक चलती चलती यहाँ तक पहुँचाई। इनका कहना ये है कि मैं हर मकाम पर हर जगह पे गया और मुझे मेरा बेटा अभी तक नहीं मिला। इन्हीं से जानना चाहेंगे, पूरा नाम आपका क्या है? मोहम्मद अयूब। मोहम्मद अयूब, आप किस जगह के रहने वाले हैं? मैं छम बीड़ी का रहने वाला हूँ। ये छम बीड़ी का रहने वाले। आपके बेटे को किसने बुलाया कराची से यहाँ, जिस तरह आपने दरख्वास्त में लिखा हुआ है? ये पुलिस की तफ्तीश के मुताबिक। हाँ जी। और ये नूर हुसैन के चाचे का लड़का अब्दुल जवार है, वो फौत हो चुका है, लिहाजा इन्होंने बुलाया। डाटा गवर्नमेंट का है, ये मौजूद है, गवर्नमेंट का डाटा मौजूद है। इससे मालूम ये होता है कि राब्ता भी आखिरी उनसे हुआ है, लेकिन पुलिस ने उनसे किसी किस्म की कोई तफ्तीश नहीं की, लेकिन उसको छुपा के रखा हुआ है। और जो डाटा आखिरी डाटा है पुलिस ने उसको इज़हार नहीं किया है। वो डाटा जो है अदालत में भी नहीं लगाया गया, आखिरी डाटा वो चंद पैच लगाए गए हैं। तो ये अभी तक वो आपका बेटा गायब कैसे हो गया? आपसे कोई किसी रिश्तेदार से भी राब्ते में नहीं है? ये मेरे एक रिश्तेदार से, यानी अब्दुर्रहमान नामी मेरे चाची का लड़का है, उसका बेटा अब्दुल रहीम है। आखिरी राब्ता उससे ये हुआ। कितना अर्सा पहले हुआ? ये 11/3/2021 को यानी आखिरी राब्ता हुआ। उसके बाद कोई राब्ता, कोई अता पता, जिंदा मुर्दा होने का कोई सबूत हमारे पास नहीं है, जो कि दर पदर की ठोकरें खा के यहाँ तक मैं आया हूँ। मेरी मजबूरी ये है कि मेरे बच्चे का ये मालूमात होनी चाहिए कि वो जिंदा है या मुर्दा है। तो मैं तो गरीब आदमी हूँ, मैं तो ये तलाश नहीं कर सकता हूँ। ये तो पुलिस का हक है, पुलिस ही कर सकती है। न पुलिस अभी तक किस नतीजे पर पहुंची? 2 साल गुजर गए हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हमारे अभी नए आए हुए हैं, उन्होंने बड़ा दबंग ऐलान भी किया है कि मैं गरीबों की बदवाएं नहीं लेना चाहता। आपका ताल्लुक भी गरीब से ही है, तो फिर क्या आपको अभी आप DP साहब से मुलाकात हुई? आपसे नहीं हुई मुलाकात। कल भी मैं गया दफ्तर, मेरी मुलाकात ना हो सकी। मैं मुलाकात ही करने के लिए गया क्योंकि मैं गरीब आदमी हूँ। जो मेरे मुखालिफिन हैं ये साबका मेंबर भी रहे, लेकिन ये नंबरदार भी हैं शहर के। लोग इनसे मतलब घबराते हैं, डरते हैं, सच की इतला रिपोर्ट भी नहीं देते हैं, गवाही भी नहीं देते हैं। उल्टा ये झूठे गवाह लाकर थाने में लाते हैं कि ये बच्चा ना इन्होंने कत्ल किया है ना इन्होंने गैब किया है। अगर इन्होंने कत्ल नहीं किया है, गैब नहीं किया, बच्चा ज़मीन खा गई है या आसमान खा गया है, बच्चा गया है कहाँ? बच्चे को तो पुलिस ही ला सकती है, मैं तो नहीं ला सकता हूँ। ये आप कह रहे हैं कि बच्चा वो अभी तक मिला नहीं है, जब वो भी कह रहे हैं कि हमने भी कुछ नहीं किया, तो फिर ये किसकी जिम्मेदारी में आता है? ये जिम्मेदारी में इनकी आता है, क्योंकि इन्होंने शहर में अपने घर में जरगा बुलाकर इन्होंने ये कहा है कि बच्चे के पीछे ना जाना। इसके बावजूद बच्चे का
ان کے پاس یہ پولیس کی تفتیش کے مطابق پولیس یہ کہتی ہے کہ ان کے بھائی کے پاس تھا بچہ، وہ ان کے پاس رہتا تھا. آگے ان کی پتہ ہوگا بچہ انہوں نے کیا کہاں پہ غائب کیا ہے، زندہ غائب کیا ہے یا قتل کر دیا ہے، ان کو پتہ ہوگا، ان سے تفتیش ہو سکتی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ بچہ زندہ ہے یا مار دیا گیا؟ میرے کو تو یہی مقصد ہو چکا ہے، معلومات یہی ملتی ہے میرے کو کہ بچہ زندہ نہیں ہے. اگر زندہ ہوتا 2 سال درمیان میں گزر چکے ہیں کہ ابھی تک کوئی لوکیشن، کوئی رابطہ، کوئی اتا پتہ نہیں ہے اس کا، کہ زندہ ہوتا تو کسی جگہ سے کوئی سراغ تو مل ہی جاتا. تو ابھی وہ کیا آپ کو جس طرح آپ نے اس اپلیکیشن میں لکھا ہے کہ مجھے سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہے ہیں، یہ تو مجھے کہتے ہیں یا تو بچے کے پیچھے جائے گا، کیونکہ میں تو اسکول کا کلاس 4 بھی ہوا، یا تو بچے کے پیچھے جائے گا یا ڈپٹی کرے گا اسکول کی، ایک کام کرے گا، 2 کام تو کر نہیں سکتا ہے. ہاں میری تو مجبوری ہے، تو میں دوڑ بھاگ بھی نہیں سکتا ہوں، میں گورنمنٹ کا ملازم ہوں تو میں تو یہ کام کر بھی نہیں سکتا ہوں. میری مجبوری یہ ہے کہ میرے کو پولیس ہی تلاش کر کے دے سکتی ہے، قانونی دے سکتا ہے. اعلیٰ افسران کو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ میرے بچے کو بازیاب کرایا جائے، خواہ زندہ ہے یا مردہ، میرے کو یہ تو پتہ چلے کہ زندہ ہے یا مردہ ہے. اچھا، وہ مقامی لوگ جو آس پاس بستی کے اور رشتہ دار برادری ساری سب کے سب ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں؟ ان کے ساتھ ایسے ملے ہوئے، ان کی اکثریت ہے. میں اکیلا رہتا ہوں شہر میں، اسکول کی وجہ سے میں اکیلا ہوں. ان سے ڈرتے ہیں لوگ، کیونکہ مافیا لوگ ہیں، یہ مافیا لوگ ہیں، نمبردار ہیں شہر کا، بڑے لوگ ہیں، یعنی مافیا سیاسی لوگوں کے ساتھ ان کا وابستہ تعلقات ہیں. مافیا کے اتنا اختیارات ہوتے ہیں کہ وہ ایک آدمی غائب کر دے اور کوئی پوچھنے والا یہ تو مطلب کہ زورور اکثریت والے لوگ کر سکتے ہیں، غریب آدمی یہ کام کر سکتا ہے. بچے کی ماں اور بچے کے بہن بھائیوں کی کیا کیفیت ہے، کیا سمجھتے ہیں ان کو؟ پریشان یہ گھر میں، یہ ہر کوئی پریشانی روتا ہے گھر میں، رو رہے ہیں، بچہ ہمارا کہیں غائب کر دیا، مار دیا، قتل کر دیا. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے بچے تو چھوٹے ہیں، اور یہ بڑا بچہ یہی تھا، اس کو میں نے قرآن حفظ کرایا تھا. آپ کہتے ہیں کہ وہاں سے کس نے بلایا تھا جب وہ یہ تو ان کا چاچی کا لڑکا، یہ پولیس تفتیش کے مطابق ان کے چاچی کا لڑکا تھا عبد الجبار، اس نے بلایا. اس نے بلا کر ادھر کیا کسی انہیں کورٹ میں نکاح کرایا ادھر لاہور میں. ان کی لڑکی ہے، نورشین کی لڑکی ہے. نکاح کروانے کے بعد بچے کا 3 مہینے تقریباً آس پاس رشتہ داروں کے ساتھ رابطہ تھا. 3 مہینے کے بعد اس کا رابطہ بند ہو گیا. اس وقت تک اس کو کوئی اتا پتہ نہیں ہے. یہ کہتے ہیں کہ بقول ان کے کہ جی لوگ اتنے باثر ہیں کہ یہ بات بھی نہیں کر سکتے، یہ سرکاری ملازم بھی ہے، ان کے گھر میں ایک ماتم قدہ بنا ہوا ہے، اور صبح شام اس کی والدہ، اس کے بچے انتہائی کرب کی زندگی گزار رہے ہیں. کہ دیکھیں ایک جانور سے جانور جدا ہو جائے تو وہ بھی پریشان ہوتا ہے، یہ تو انسان ہے. تو ان کا مطالبہ یہ ہے، اور ایک ہی ان کی درخواست ہے اعلیٰ حکام سے کہ چیف جسٹس آف پاکستان یا اور جتنے بااختیار ادارے ہیں اس چیز کا نوٹس لیں کہ اس بچے کو زندہ یا مردہ اس کو سامنے لایا جائے. اگر وہ مار دیا گیا ہے تو اس کی قبر دکھائی جائے، اس کی ناش دکھائی جائے. اگر وہ زندہ ہے تو وہ ماں باپ سے ان کو ملنے دیا جائے. یہ یہاں پہ بھی ایک برخان جیسا واقعہ سمجھ لیں اس کو کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یہ بیچارہ در کے دیکھے کھا رہا ہے، کبھی میڈیا کے پاس جاتا ہے، کبھی علاقے کے باثر لوگوں کے پاس جاتا ہے، پولیس کے پاس جاتا ہے، عدالت میں جاتا ہے. کہیں بھی اس کی بات جو ہے نا وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچتی. اور یہ جتنا بھی موقف اس نے دیا ہے یہ اس کا اپنا موقف ہے، اور ڈی ایم نیوز صحت فاق نہیں کرتی. اور مخالف جن پر انہوں نے الزام لگائے ان کا موقف آنا ابھی باقی ہے. اس میں اصل حقائق کیا ہے وہ بھی سامنے لانے کی ہم کوشش کریں گے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں.